ही मैं समझता हूँ बहुत लोग एक बेताबी से इंतज़ार कर रहे होंगे मेरे रिप्लाई का। और बहुत लोग मेरे सामने तो बहुत अच्छे रहते और फ़ोन भी अच्छा करते, माशाल्लाह, सलाम वालेकुम अस्सलाम, बहुत अच्छी अच्छी बातें करते। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो वही लोग पेशेंट्स के जो ज़िम्मेदार थे उन लोगों को कॉल कर कर डराने की कोशिश भी करते और हमारे ख़िलाफ़ भटकाने की कोशिश भी करते। तो ऐसे भी लोग हैं जो लोग आज HYC के हर वो कामों में इतनी जुस्तजू रखे हैं। अगर तुम लोग की औलादों में, उनके फ्यूचर के बारे में, तुम्हारे घर के बारे में अगर तुम लोग सोचते तो तुम लोग आज ये 8 आने वाला न्यूज़ चैनल नहीं चलाते थे। आज देखते हैं हम हर गली में आप देखिए हर कोई बंद रूम में बैठ के एक वीडियो बनाना अच्छा सीख लिए। पेट छोड़ के आधे बालां चले गए, पूरी ज़िंदगी गुजर गई, मगर अपनी ज़बान से हमेशा टांग खींचने की आदत नहीं जाएंगी। वो क्यों? पूरे खून में भरे हुई है फितरत। अपनी फितरत क्या है मालूम? भरे हुई है फितरत, खून में भरे हुआ है। क्या भरे हुआ है? पूरी मक्कारी, झूठ, इतनी गलीस, मैं आप लोगों को मैं बता भी नहीं सकता। इतनी गंदी सोच के है। कभी HYC को कॉल करे? तुम लोग की हिम्मत हुई? कभी HYC को कॉल करो, कभी पूछो कि 15 लाख कहाँ गए? पूछो, कभी पूछे? नहीं पूछेंगे। क्या करेंगे मालूम? चोरों के जैसा पीछे फिर के वहाँ पर जाके अकाउंट डिटेल्स निकाल के, तो तुम लोग क्या करेंगे मालूम? अब इसको कैसा पकड़ना है, कैसी साजिश रचना है, इसको कैसा बदनाम करना है, HYC को कैसा गिराना है, इनकी मकबूलियत को कैसा बदनाम करना है, तो तुम लोग इसमें लगे हुए हैं। करते रहो। खुदा की कसम, HYC ना कभी रुका था ना कभी रुकेगा। ये हमारी सोच है। अपनी ज़िंदगी के लिए लड़ रही थी, अपने 4 बच्चियों को पाल पाल कर, अपनी जिम्मेदारी निभाकर उसने अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर दी। एक बंद रूम में एक बेबस माँ तड़पते 4 बेटियों के सामने बेबसी के हालत में जब थी, तो कौन सा माँ का बेटा पहुंचा वहां पर? किसकी माँ जनी थी जाके वहां पर उसकी मदद करने के लिए? कोई गया? नहीं गया। ऐसे गरीबा पैदा होते मरते, कई गरीबा पैदा होते मरते। तो ये एक ऐसा मसला है जो हैदराबाद के अंदर कई ऐसे घर है जहां पर आज भी कई माएँ और कई इनके वालिद परेशान हालत में हैं। किसी की औलाद परेशान है, किसी का बाप परेशान है, किसी की माँ परेशान है। तो इतने घर है, मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा। तो अभी मसला ये जो माँ जो ज़िंदगी और मौत के बीच में लड़ रही थी, तो जब कोई नहीं गया, जब HYC जाके वहाँ के तकलीफ से जब आप लोगों को वाजे कराया, वहाँ के हालात से वाजे कराया, और मैं खुद वो तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सका, और उनके ख़ानदान की अगर आप लोग उनके अगर फैमिली की अगर कहानी सुनोगे तो आप लोग के रोंगटे खड़े आते। वैसी कहानी है। जब जाके मैं जिम्मेदार बना, मैं कौन होता उनका जिम्मेदार बनने वाला? पहली चीज़ सोचे कभी आप लोग। मैं जब जिम्मेदारी उठाया तो तुम लोग का सवाल था, आप क्यों जिम्मेदारी उठा रहे? कौन है? क्या उनका कोई जिम्मेदार है या नहीं है? सवाल उठाए कभी उसके ऊपर? नहीं, वो नहीं उठाएंगे। अपन क्या उठाएंगे? 15 लाख रुपए कैसा डाल लिया इन्हें, ये उठाएंगे। तो ये नहीं बोलेंगे सलमान 50 लाख से ज्यादा दिलाया, ये तारीफ नहीं करेंगे। 15 लाख कैसा डाल लिया? तो सुनो रे तुम लोग, जो आवाज उठा रहे ना, पेटा निकाल लेके बाला पूरे यहां से यहां तक चले गए, पूरी जिंदगी चले गई, और एक 4-5 साल हुए तो डोले के मोहताज है, लेके जाके गाड़ देना बाकी है। तो अभी भी तुम लोगों को अक्ल नहीं है। इतनी उम्र गुजर गई कि हैदराबाद में कैसे कैसे हालात हैं, कैसे कैसे तकलीफ़ा हैं, उनके लिए काम करेंगे, कुछ करेंगे, अपनी जवानी जो है ये चीज़ों में लगाएंगे। वो नहीं करेंगे। अपनी जवानी कहाँ लगाएंगे? अपना बुढ़ापा कहाँ लगाएंगे? जब अल्लाह करने का वक्त है तो टांग खींचने में लगाएंगे। ऐसे हालतों में जब हैदराबाद रह रहा, तो ये गरीबों का क्या होने वाला है? यही होता।
انہیں مر جاتا انہیں مر جاتی، انہیں بھاگ جاتا انہیں بھاگ جاتی. تو یہ حالت حیدرآباد کی ہے. 15 لاکھ نے رے 70 لاکھ حیدرآباد جو دلا. کتنے؟ 70 لاکھ. اس کے اندر اور 20 لاکھ میں ڈال کے دیتا ہوں. 20 لاکھ میں ڈال کے دیتا ہوں. تم لوگ پہلے HYC سے کال کر کر کلیریفیکیشن کرو، کلیریفائی کرو. یہ کرو کہ بھائی 15 لاکھ آپ نے کیوں ڈال لیا، کیا ہے آپ کے رائٹس، پوچھے کبھی؟ یہ نہیں. 15 لاکھ روپے کی جو بات ہے نا، اور ایک جو 15 لاکھ کی اور ایک جو بات ہے نا، یہ لڑکیوں کے مستقبل کے لیے فکس ڈپازٹ کرنے کے لیے یہ اماؤنٹ نکالا گیا تھا. اور جو رقم تھی اس کے اندر، میں نہیں چاہتا تھا کہ ان کے کوئی بھی خاندان جو دور دور جو 15 سال ہو گیا، جو 20 سال ہو گیا ان کو چھوڑ کر، ان کو معلوم ہو. میں نہیں چاہتا تھا کہ ان کے تایا 12 سال کے بعد کال کرے. میں نہیں چاہتا تھا جو ان کا جو پیوٹ باپ ہے، جو ان کی ماں کا جو ذمہ دار ہے موت کا، میں نہیں چاہتا تھا کہ ان کے باپ کو معلوم ہو. میں نہیں چاہتا تھا، کیونکہ آج یہ معلوم ہوا ہے تو یہ منافقوں کی وجہ سے، یہ منافق، یہ کتے کی اولاد، یہ سور کی اولاد، ان لوگوں نے یہ ڈھنڈورا پیٹا. یہ ڈھنڈورا پیٹ کر ایسے لوگوں کو یہ بتا دیا کہ اتنا رقم آیا ہے، اور یہ رقم اب ان کے آنکھاں لال ہو چکے ہیں. ان کے تایا 12 سال کے بعد کال کرتے ہیں بچیوں کو کہ میں بچیوں کو میں اڈاپٹ کرتا ہوں. کیوں بھائی؟ آج 50 لاکھ روپے آئے بول کے اڈاپٹ کرتے. میں جو 15 لاکھ روپے نکالا ہوں اسرا بیگم کے اندر سے، اور 15 لاکھ اور ایک جو نکالا ہوں وہ فکس ڈپازٹ کرنے کے لیے، جو 4 بچیاں ہیں ان کے نام کے اوپر فکس ڈپازٹ کرنے کے لیے. میں نہیں چاہتا تھا کہ یہ جو اماؤنٹ ہے یہ کسی کو معلوم ہو. میں نہیں چاہتا تھا. میں تعریف اپنی خود کی کر سکتا تھا، میں کر سکتا تھا کہ میں دیکھو میں 3 دن کے اندر اتنے لاکھوں روپے دلا دیا. میں نہیں کرنا چاہتا تھا، مگر ایسے منافق، ایسے کتے کی اولاد، سور کی اولاد، یہ لوگ دھبے ہیں مسلمانوں کے نام پہ. یہ لوگ دھبے ہیں. مذاق بنا دیا زندگیوں کو، اور یتیم بچوں کی جو زندگیوں کے ساتھ تم لوگ کھیلے ہیں. کل کے دن اگر یہ رقم کو لے کر اگر یتیم بچوں کے ساتھ اگر کچھ ہوگا تو وہ تم لوگ ذمہ دار ہے. جو لوگ اٹھائے ہیں آواز، اماؤنٹ کے جو ٹوٹل اماؤنٹ ہے، اگر اس کے اوپر تم لوگ جو آواز اٹھائے ہیں وہ تم لوگ ذمہ دار ہوں گے. کیونکہ میں بچوں کو اچھی مستقبل، ان کی اچھی پڑھائی، ان کے اچھا ایجوکیٹ جو ہے، ان کی اچھے شادیاں، ان کا اچھا گھر، ان کا اچھی زندگی دینے کا جو میں وعدہ کرا، اتنا رویا، اتنی تکلیف ہوئی جب میں اٹھایا تو 15 لاکھ روپے ڈال کے، ارے 15 لاکھ نہیں 15 کروڑ روپے خرچہ کرتا ہوں. 15 لاکھ نہیں 15 کروڑ روپے خرچہ کرتا ہوں. اور ایسا سلمان ایسے کئی لاکھوں روپے خرچہ کر دیا، کئی لاکھوں روپے خرچہ کر دیا. مگر تم لوگ آج 1 لاکھ روپے اگر کوئی آرگنائزیشن، چیلنج کر رہا ہوں کوئی ایک دن کے اندر 1 لاکھ روپے جمع کر کے بتاؤ. غریب کی آواز دور دور تک پہنچاؤ. کوئی آرگنائزیشن پہنچاؤ میرے بھائی، پہنچاؤ. اگر تم لوگوں کے اندر اتنی طاقت ہے، اگر اتنی ہمت ہے تو غریبوں کر کے بتاؤ. HYC چھوڑ دیں گا کام. بتاؤ ایک دن کے اندر اگر تم لوگ 1 لاکھ روپے اگر کسی سے منگا کے بتاؤ، ڈونیشن کراؤ کسی سے، میں مان لوں گا. کیوں نہیں کریں گے؟ تم لوگ چوراں ہیں، پورے چوراں جو آج آواز اٹھا رہے یہ پورے چوراں ہیں. اور یہ لوگ جب مسجد ٹوٹی کوئی آواز نہیں اٹھایا، بند روم میں بیٹھ کے آج HYC کے اوپر ویڈیوز بنا رہے. آج HYC اتنا جو ہے ان لوگوں کو اتنی تکلیف ہو رہی. ارے HYC ہمیشہ اچھے دل سے، سچے دل سے کام کرا.